बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, फेथ इनसाइट से मैं आपका मेज़बान नासिर महमूद। हमें ज़िंदगी में बहुत सारे अमाल इंसान करता है। हर किसी की ख्वाहिश है कि वह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क़ुर्ब हासिल करे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करे, मेहनत करता है, जन्नत के लिए मुजाहदा करता है। लेकिन हैरान कुन बात आपको बताऊं, हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शौक़ रखने वाले लोगों के लिए इतना करम फरमाया, इतनी मेहरबानी फरमाई कि बहुत तवील इबादात, बहुत तवील नवाफ़िल ज़िक्र अज़कार के बजाय मुख्तसर तरीन कलिमात ऐसे नसीहत फरमाए कि अगर कोई इंसान उनको पढ़ ले तो बहुत ज़्यादा ज़िक्र अज़कार का सवाब उसके हिस्से में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आ जाता है। ऐसे में एक हदीस मुबारक बहुत ही दिलचस्प है, जिसमें हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा जुवैरिया को जब देखा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके घर ठहरे थे, जब सुबह की नमाज के वक्त आका अलैहिस्सलाम बाहर चले गए और वापस तशरीफ़ लाए। आप इस हदीस पाक का नंबर नोट कर लें। ये हदीस कई किताबों में है। सुनन नसाई में 1353 नंबर 1353 है। इमाम मुस्लिम के पास इसका जो इंटरनेशनल नंबरिंग में आता है 2726 2726 सही मुस्लिम में। और आपको पता है इंटरनेशनल नंबरिंग में एक जैसी अहादीस को उन्होंने एक नंबर के तहत इकट्ठा कर दिया होता है, तो 2-3 अहादीस आपको मिल जाएंगी यहाँ पर। उसके बाद ये हदीस पाक इमाम तिरमिज़ी ने भी इसको रिवायत किया, इमाम इब्न माजा ने भी इसको रिवायत किया। बल्कि ज़्यादा बेहतर है कि आप हदीस के अल्फाज सुन लें। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है कि खरजा मिन इंदिहा बुकरतन, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुबह सवेरे हीन सल्ला सुबह, सुबह की नमाज के वक्त आका अलैहिस्सलाम घर से निकले, हज़रत सैयदा जुवैरिया के घर से, उम्मुल मोमिनीन के घर से। सल्ला सुबह वही फ़ी मस्जिदिहा, आका अलैहिस्सलाम ने सुबह की नमाज़ पढ़ी और वो जो उन्होंने घर में अपनी मस्जिद बनाई हुई थी, नमाज की जगह वहीं पर बैठी थी। सुम्मा रजा बाद अन अदहा, उसके बाद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाश्त की नमाज के वक्त वापस आए, जब सूरज काफ़ी ऊपर चढ़ चुका था, चाश्त की नमाज का वक्त। बाद अहादीस में अगर आप इसको सुनन नसाई में देखें तो वहाँ पर अल्फाज आते हैं कि निसफुल यौम, आधे दिन के बाद आका अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ़ लाए, तो आका अलैहिस्सलाम ने हज़रत सैयदा जुवैरिया को देखा कि वो उसी तरह अपने मुसल्ला पर अपनी मस्जिद में बैठी हुई हैं। वही जालिसतुन, वो उसी तरह बैठी हुई हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, मा ज़िल्ति अलल हाल अल्लती फ़ारक़तकी अलैहा, फ़ारक़तुकी अलैहा, क्या जिस हाल में मैंने तुम्हें छोड़ा है तब से अब तक उसी तरह बैठी हुई हो? उन्होंने अर्ज़ की, जी हाँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, बिल्कुल ऐसा ही है। आप जब सुबह की नमाज के वक्त मुझे छोड़ कर गए तब से लेकर अब तक वो चाश्त का वक्त या निसफ़ुन नहार का वक्त हो गया, आधे दिन का वक्त, उस वक़्त तक मैं ऐसे ही बैठी हुई हूँ। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, लक़द क़ुल्तु बादक अर्बअ कलिमातिन सलासा मर्रातिन, मैंने तुम्हारे बाद जब से तुम्हारे पास से गया हूँ 4 कलिमात 3 मरतबा मैंने पढ़े हैं। अर्बअ कलिमातिन सलासा मर्रातिन, 4 कलिमात 3 बार मैंने पढ़े हैं। लव वज़नत बिमा क़ुल्ते, और अगर उनका वज़न कर दिया जाए उसके साथ जो तुम पढ़ती रही हो मुनज़ुल यौम, पूरे दिन से, सुबह से लेकर अभी तक जितना कुछ तुमने पढ़ा, उसका मुकाबला उन 4 कलिमात के साथ कर दिया जाए जो मैंने 3 बार पढ़े हैं, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ला वज़न तो हुन्ना, तो उनका वज़न ज़्यादा हो जाएगा जो मैंने कहा। वो 3 कलिमात क्या हैं? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, वो कलिमात हैं सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। मैंने हर एक लफ्ज़ के आखिर में वक्फ़ कर दिया। आप इसको मिलाकर भी पढ़ सकते हैं। सादा लोग फिर पूछते हैं कि अगर इसको क्या इस पर वक्फ़ करना ज़रूरी है, तो वो ज़रूरी नहीं है। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही। अगर आप इसको इस तरह भी पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। ये कुरान मजीद के अल्फाज नहीं है। कुरान मजीद में तजवीद के कवायद ज़्यादा लागू होते हैं। जहाँ पर आपकी पाबंदी है कि तजवीद के वो कवायद जो कुरान मजीद की तिलावत को खूबसूरत बनाते हैं, वहाँ उनकी पाबंदी ज़रूरी है। बाकी अरबिक कलिमात जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल हैं या सहाबाए कराम अहले बैत अतार से, अज़कार में, इबादात में, दुआओं में जितने अल्फाज भी हैं उनके पढ़ने में वो सारी तजवीद जो आप
قرآن مجید کے لیے، قرآن مجید کی تلاوت کے حسن کے لیے ضروری ہے، وہ یہاں پر ضروری نہیں ہوتی۔ تو آپ وقف کر لیں، آپ کی مرضی، آپ وقف نہ کریں، آپ کی مرضی، لیکن یہ 4 کلمات ہیں: سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینت عرشہ و مداد کلماتہ۔ یہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو پڑھا اور فرمایا 3 بار میں نے پڑھا ہے، اور جتنا تم حضرت جویریہ سے فرمایا ابھی تک پڑھتی رہی ہو، یہ اس سے زیادہ وزن کا ہے۔ اب آپ کو اگر میں بتاؤں ان کا ترجمہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو الفاظ تعلیم کیے وہ سبحان اللہ و بحمدہ، پاکیزگی ہے اللہ کی اس کی تعریف کے ساتھ، عدد خلقہ ہی، فرمایا جتنی اس کی مخلوق کی گنتی ہے، ورضا نفسہ ہی، اور جتنی اس کو پسند ہے اس کی تعداد کے مطابق، وزنت عرش ہی، اور جتنا اس کے عرش کا وزن ہے اس کے مطابق، ومداد کلمات ہی، اور جتنی اس کے کلمات کی سیاہی ہے اس کے مطابق اللہ کی پاکیزگی اور اس کی تعریف۔ یہ الفاظ بعض احادیث میں تھوڑے سے فرق کے ساتھ بھی ہمیں ملتے ہیں، جہاں پر حضور علیہ السلام نے، بلکہ آپ اسی میں مسلم شریف میں 6914 نمبر حدیث، اسی انٹرنیشنل نمبرنگ کے ساتھ اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس میں الفاظ تھوڑے سے ڈیفرنٹ ہیں، آقا علیہ السلام انداز مختلف ہے، الفاظ تو یہی ہیں۔ اس میں فرمایا سبحان اللہ عدد خلقہ، سبحان اللہ رضا نفسہ، سبحان اللہ زینت عرشہ، سبحان اللہ مداد کلماتہ، یعنی ان تمام جو کلمات ہیں ہر ایک سے پہلے سبحان اللہ حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لگا دیا۔ تو آپ نے دیکھا ایک صبح کی نماز سے لے کر ظہر تک یا چاشت تک یا دوپہر تک جو بھی وقت تھا، اذکار کرتی رہی ہوں گی، درود پاک پڑھتی رہی ہوں گی، جو بھی انہوں نے عبادت کی، جو بھی اللہ سے مانگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو تم نے کلمات کہے، آقا علیہ السلام نے سنے نہیں وہ کلمات، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم نہیں کہ وہ کیا کہتی رہی ہیں، لیکن علم جو رب ذوالجلال نے عطا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، اور اس پر جو ایقان عطا کیا، فرمایا تم نے جو بھی کلمات کہے، جو بھی عبادت کی، جو بھی تم پڑھتی رہی، اس کو اس کے مقابلے میں لے آؤ تو ممکن ہے وزن میں برابر ہو جائے گا۔ اور یہ 4 کلمات میں نے 3 بار پڑھے۔ یہ آسانی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم پر کرم ہے کہ آقا نے ہمیں مختصر ترین الفاظ دے دیے۔ اگر کسی کے پاس وقت نہیں ہے، اب اس کے بعد تو بہانے کی گنجائش نہیں رہ جاتی، کیا کوئی بہانہ کرے گا؟ ان 4 کلمات کو 3 مرتبہ بھی سارے دن میں نہیں پڑھ سکتا۔ ان 4 کلمات کو 3 مرتبہ اگر کہنے کا بھی کسی کے پاس وقت نہیں ہے تو اللہ کی بارگاہ میں کوئی بہانہ نہیں اس کے پاس رہ جائے گا کہ مولا کریم مجھے تیری عبادت کا وقت نہیں ملا۔ فرض نمازیں ادا کریں، اس کے بعد کیا اذکار ہیں یا مسنون اذکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بتائے، میں آگے انشاءاللہ العزیز کوئی 2 3 4 نشستوں میں آپ کو مختلف کلمات، حتیٰ کہ جو ہم نے کلمے یاد کیے، پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا کلمات جو ہم نے یاد کیے ہیں، وہ کلمے حدیث پاک میں اس ترتیب سے تو موجود نہیں ہیں، لیکن جو ان میں الفاظ ہیں وہ مختلف احادیث میں مل جاتے ہیں۔ ان کی جو برکتیں اور فضیلتیں ہیں یہ ہم بچپن سے یاد کرتے چلے آئے، لیکن ان کو ادا کرنا، روزانہ سونے سے پہلے پڑھنا، وہ ختم ہوگی چیزیں ہم سے۔ ہمارے ہاتھ میں موبائل آ گیا، ہم سوتے ہیں تو موبائل، گانے، ویڈیوز، فلم، پتہ نہیں کیا کیا ہمارے ہاتھوں میں پکڑے ہوتے ہیں، جاگتے ہیں تو دوبارہ اٹھتے ہی پھر اس کو کھول لیتے ہیں کہ پتہ نہیں رات کو سوئی میں کیا قیامت نہ آ گئی ہو۔ ناظرین محترم، اللہ کی یاد بکرتن و اصیلا، صبح و شام، رات کو سوئیں تو ذکر خداوندی زبان پر ہو۔ آدھا گھنٹہ، پون گھنٹہ پہلے گزارش کرتا ہوں، میں اس پر کوشش کرتا ہوں کہ عمل بھی کر لوں، اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب کو توفیق دے۔ آدھ پون گھنٹہ پہلے موبائل چھوڑ دیں، اللہ کے رب العزت کے حضور بیٹھ جائیں۔ میں نے پیچھے، آپ اگر میرے اسی چینل میں پیچھے چلے جائیں تو رات کو سوتے وقت کے اعمال، رات کو سوتے میں آنکھ کھل جائے تو کیا پڑھیں، دن کے اعمال، صبح سو کے جاگیں تو اس وقت کے اذکار ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم فرمائے۔ ہر روز سوتے ہیں، کوشش کر کے مسنون طریقے پر سو جائیں تاکہ اللہ رب العزت ہم سے راضی ہو جائے۔ اور یہ جو حرکات اور اس طرح کی گیجٹس کے ساتھ دن رات اپنے آپ کو مصروف رکھ کے، بہت قیمتی وقت ہے جو ہم برباد کر دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ہمارے وقت کو اللہ کی رضا کی خاطر، اس کی ذکر میں، اس کی یاد میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔